नाज़रीन, मेरा मुद्दा इस शेर से समझने की कोशिश करें। जी मेरा जी डोला कोई सफर जहाज़ां ते 10 खरब हड़प करके हुन जोर नमाज़ां ते। समझ तो गए होंगे, लगता है मरियम नवाज के सारे कार्ड फेल हो गए हैं, इसीलिए अब वो पंजाब की आवाम को बेवकूफ बनाने के लिए नमाज कार्ड खेल रही है। नानी हमेशा वो करती है जिससे उसका पब्लिक इमेज दुनिया की नजर में बढ़े, मगर नानी को ये नहीं पता कि वो इस तरह की हरकतें और ड्रामे करती बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। उल्टा लोग उनकी एक और चवल समझ कर मिट्टी डाल देते हैं। अब नानी अम्मा की उम्र हो गई है, शक्ल का ना सही पर रूह का तकाजा है नमाज पढ़ी जाए। नानी का ड्रामा करना हर उम्र में जायज है, सो नमाज के नाम पर अब ड्रामा किया जाएगा। और स्पीकर तो पहले ही इनका बेदाम गुलाम है, वो तो इनका अपना ही बंदा है, तो वो भी इनका ही साथ देगा। नानी के हर ड्रामे में स्पीकर का अपना किरदार है और ये किरदार ड्रामे में जान पैदा कर देता है। ऐसे ही तो ये लोग इतनी बड़ी बड़ी सीटों पर जाकर नहीं बैठ जाते, ये सारे एक दूसरे को मिलकर सपोर्ट करते हैं, चाहे एक दूसरे को दिली तौर पर सख्त नापसंद करते हो, अंदर से एक दूसरे की जड़ें काटते हैं, एक दूसरे को कतई पसंद नहीं करते, मगर स्क्रीन के सामने ड्रामे करने हो तो एक दूसरे का भरपूर साथ देते हैं। नानी जब से फार्म 47 पर वजीर आला बनी है तब से ये असेंबली में सिर्फ एक बार आई है। पहले भी जब ये असेंबली में आई थी हमारी ओपोजिशन ने पहले तो खूब एहतजाज किया, फिर बहुकुम मौजब बाइकआउट का नाटक किया और माई को खूब बोलने का मौका फराहम किया। उस रोज के बाद आज नानी ने असेंबली में बामजबूरी अमर आना था, सो उसने आने से पहले ही आज एक ड्रामा प्लान कर लिया था। ये ड्रामा ऐन इजलास के दौरान नमाज की ब्रेक मांगने का ड्रामा था। खान को मजहब कार्ड का ताना देने वाले आज खुद भी उंगली में तस्बीह पहने और असेंबली में नमाज के बहाने बना रहे हैं। वैसे इन लोगों को ये सब करते हुए जरा भी शर्म नहीं आती। कम से कम नमाज को तो अपनी ड्रामेबाजी में इस्तेमाल ना किया करो। माशाल्लाह माशाल्लाह, मोहतरमा अलशेखा मरियम बिनते नवाज का पंजाब असेंबली में स्पीकर साहब से असर की नमाज के लिए 2 से 5 मिनट की मोहलत मांगने का दिल फरेब मंजर टीवी स्क्रीन पर धूम मचा गया और असल प्लान भी धूम मचाना ही था। अब कुछ लोग इसे मजहबी टच के साथ जोड़ेंगे, खैर वो चाहें तो इसके साथ भी जोड़ सकते हैं, ये कोई इतना गलत ख्याल भी नहीं है। हर लिहाज से ये एक इस्लामिक टच मामला है। असेंबली की लिस्ट में एक चीज लिखी हुई है कि नमाज का वक्फा होगा, तो क्या स्पीकर को इस चीज का इल्म नहीं है? लेकिन इस टिकटॉकर ने अवाम को दिखाना है कि वो नमाज भी पढ़ती है। क्या पता हो वहाँ पे जाके सिर्फ बैठी रही हो। माई को चाहिए था नमाज की पूरी वीडियो बनाती ताकि लोगों का शक जाता रहता। मेरे ख्याल में जब नमाज का वक्त होता है पूरे ऐवान में अजान की आवाज गूंजती है, स्पीकर नमाज के वक्फे का ऐलान करता है और फिर सब एक साथ नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं। मगर माई को तो स्पेशली इजाजत चाहिए थी, आखिर दुनिया को दिखाना भी तो होता है। हर चीज में दिखावा करना इनका शौक है, दिखावे पर ही इनकी सारी नीले रंग की सियासत का दारोमदार है। और स्पीकर ने रायत करके 2 नहीं 5 नहीं पूरे 10 मिनट का वक्फा दे दिया। आखिर स्पीकर इनकार कैसे कर सकता था? उसका काम ही इनकी सहूलतकारी करना है और वो अपना काम बखूबी कर रहे हैं। ये वीडियो क्लिप मुलाहजा फरमाएं। जनाब स्पीकर, मुझे 2 मिनट की या 5 मिनट की ब्रेक दे दे, मैंने नमाज पढ़नी है, कज़ा हो रही है असर की। Adjourn the house for 10 minutes प्लीज। आप अपनी नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ के आ जाएं। ये वो वीडियो स्टॉक वाली माई है जो मीडिया पर आके कहती थी कि मेरे पास फलाने की गंदी वीडियो है। आज भी पटवारियों को पागल और दीवाना बनाने के लिए कैमरे का सहारा लेते हुए इस्लामिक टच दे रही है। इसके थोबड़े पर जो 5 किलो का मेकअप है ये नमाज के बाद भी ऐसे ही था। शायद इनकी नमाज बिना वुजू के होती है, अल्लाह मुझे माफ करे, लेकिन मुझे 100% यकीन है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी का एक भी सियासतदान ऐसा नहीं होगा जिससे नमाज जुबानी याद हो। पटवारी कौम शेर और भुट्टो जिंदा है की इबादत में मसरूफ है और ये उन्हें चूना लगाने की नमाजें पढ़ रहे हैं। इसने आज घंटी अपने गले में खुद बांधी है। अगली मर्तबा ये जिस जगह खड़ी होगी, जिस महफिल में शामिल होगी, लोग कहेंगे जा बीबी पहले नमाज पढ़ कर आओ। लोगों ने इसे नमाज का याद करा करा के इसकी आत्मा रोल देनी है। मरियम नवाज से गुजारिश है कि नमाज पढ़ते ही अपने मोबाइल और USB से लोगों की गंदी वीडियोस डिलीट कर देना। जना देखना भी जना के बराबर ही समझा जाता है। आप तो उन वीडियोस को बाकायदा देखती हैं और धमकियां भिजवाती हैं। इस खातून ने कोई मौका जाया न हो जाए, ड्रामेबाजी जरूर करनी है। झूठा हल्फ, झूठी जीत और बोर्ड पॉलिश के इवज मिलने वाली हुकूमत के बाद नमाज में भी रियाकारी कर रही है। नमाज का और दीन का इतना ख्याल होता तो कभी भी झूठ नहीं बोलती। हर दिन झूठ, सुबह दोपहर शाम झूठ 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 और झूठ। क्या वुजू के बगैर नमाज हो जाती है? क्योंकि इससे पहले पूरा घंटा इसने झूठ बोला है। अगर वुजू था भी वो टूट गया होगा। अगर वुजू करेगी तो मेकअप के नीचे से डाई निकल आएगी, फिर मेकअप करवाते 4 घंटे लगेंगे और ब्रेक सिर्फ 10 मिनट की। नमाज का जिंदगी में कभी रुख किया होता या इतनी पाबंद होती तो मुकर्ररा टाइम का अंदाजा ना लगाना पड़ता कि 5 मिनट में
ہوگی کہ 2 منٹ میں ہوگی؟ یہ گھنٹوں سے تماشا لگا کر اسمبلی میں بیٹھی تھی، کیا یہ وضو کر کے بیٹھی تھی؟ ورنہ ایسے ناخن نیل پالش میں وضو کہاں ہوتا ہے؟ باقی ہر روز یہ کتنی اثر پڑتی ہوگی؟ قیامت کے دن ریاکار لوگوں کی نمازیں ان کے منہ پہ ماری جائیں گی۔ اندازہ کریں کیسی فنکار عورت ہے۔ اگر نماز بھی یوں لوگوں کو بتا کر پڑھنی ہے تو ریاکاری کسے کہتے ہیں؟ کیا آپ اور ہم یقین کریں گے یہ وضو کرے گی؟ 5 منٹ کی نماز کے لیے 50,000 کا میک اپ ضائع کرے گی؟ یہ سب ڈرامے باز خاندان کی نشانی ہے۔ اور کنیز گروپ کی سہولت کاری چیک کریں، کیسے انہوں نے نعرے لگانا شروع کر دیے تاکہ مائی کی اداکاری میں رنگ بھرے جا سکیں۔ کنیزیں نماز کو ایسے سپورٹ کر رہی ہیں جیسے مائی زندگی میں پہلی بار کوئی نیا کام کرنے جا رہی ہو۔ مولوی صاحبان اس سلسلے میں بھی رہنمائی فرمائیں کہ تھوبڑے پر آدھا کلو میک اپ ہوتے ہوئے نماز ہوتی ہے یا نہیں۔ ان جیسے جھوٹے اور کرپٹ لوگوں کی نماز صحیح ہوتی ہے، یعنی پڑھ سمجھ کر پڑھی گی نماز ادا ہو جاتی ہے، لیکن گناہ کی وجہ سے اس کا پورا ثواب نہیں ملتا۔ قرآن میں ہے اللہ صرف متقی لوگوں کی عبادت قبول کرتا ہے، یعنی گنہگار کی عبادت میں خلوص نہ ہونے کی وجہ سے اسے پورا اجر نہیں ملتا، لیکن نماز کی فضیلت ادا ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص زنا کرتا رہے اور نماز ہی ترک کر دے تو یہ دوسرا بڑا گناہ ہے۔ نماز ترک کرنے والے کے بارے میں بعض علماء کے نزدیک سخت وعیدیں آئی ہیں، حتیٰ کہ بعض احادیث میں اسے کفر کے قریب بتایا گیا ہے۔ زنا کرنے والے کی نماز صحیح ہے اگر وضو اور شرائط پائی جائیں، لیکن گناہ کی وجہ سے اسے پورا ثواب نہیں ملتا۔ 10 خرب روپے کھا کر مظلوم عوام کی نماز بھی پڑھتی ہے۔ افسوس یہ لوگ کہاں رہتے ہیں، کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں؟ ڈائن بھی 7 گڑھ چھوڑ دیتی ہے، مگر افسوس یہ جو مریم صفدر ہے باپ کے بعد خود بھی اسی راہ پر چل پڑی ہے۔ پہلے باپ نے اقتدار میں رہ کر اس ملک کو نوچا، ادارے برباد کیے، خزانہ خالی کیا، پھر چاچو نے اپنی باری پر بچا کچا اعتماد بھی رون ڈالا، اور اب یہ بیٹی باپ کی سیاسی وراثت سنبھالنے کے بہانے قوم کے زخموں کو چھیل چھیل کر نمک پاشی کر رہی ہے۔ نہ تعلیم میں کوئی مثال، نہ کردار میں کوئی عظمت، صرف سازش، طاقت اور اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد کا سہارا۔ کہتی ہے میں عوام کی خدمت کروں گی، مگر سچ یہ ہے کہ وہ صرف اقتدار کی بھوکی ہے۔ جس ملک میں مائیں اپنی بچیوں کے علاج کے لیے دھکے کھاتی ہیں، اس ملک میں یہ باپ بیٹی ٹھنڈے محلوں میں بیٹھ کر قوم کو قربانی، صبر اور مہنگائی کے لیکچر دیتی ہیں۔ کیا کوئی بتائے گا یہ کس میرٹ پر وزیر اعلیٰ بنی؟ یہ کون سی قابلیت سے حکمرانی کی حقدار ٹھہری؟ یا صرف نواز کی بیٹی ہونا ہی کافی ہے؟ قوم جاگ رہی ہے، اور اب یہ خاندانی سیاست، یہ جھوٹ، یہ کرپشن زیادہ دیر نہیں چلنے والی۔ سعودی ماں ڈائن کا روب داڑنے لگی ہے، 10 خرب کھا کر بھی نہیں رج رہی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ستھرا پنجاب پروجیکٹ کے تحت صوبے بھر کے چھوٹے بڑے کاروبار رہائشی اسکیمز اور گھر پہ ٹیکس ادا کریں گے۔ دیہاتی رہائشی علاقوں میں 2 سے 5 مرلہ گھروں سے ماہانہ 200 روپے، 10 یا اس سے زیادہ مرلے کے گھروں سے 400، دیہاتی علاقوں کے چھوٹے کاروبار کرنے والوں سے 300، میڈیم سائز کاروبار سے 700 اور بڑے کاروبار، انڈسٹری اور فیکٹری سے 1000 روپے مہینہ وصول کیا جائے گا۔ شہری علاقوں میں ٹیکس زیادہ ہوگا، 5 مرلے تک گھر سے 300، 5 سے 10 مرلہ گھر 500 روپے، 10 مرلے سے 1 کنال 1000 روپے، 1 کنال سے 2 کنال 2000 روپے، اس سے بڑے گھر 5000 ماہانہ ادا کریں گے۔ پنجاب بھر کے کمرشل علاقوں کی ہر دکان سے 500 روپے، میڈیم سائز کاروبار 1000 روپے، فیکٹریاں، انڈسٹریز اور بڑے کاروبار 3000 ماہانہ ادا کریں گے۔ اس حوالے سے تمام متعلقہ اتھارٹیز کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ پنجاب اسمبلی میں چیف منسٹر کے خلاف چور چور کے نعرے لگانے پر چیف منسٹر نے روایتی عدم برداشت کی ایک اور عظیم مثال قائم کرتے ہوئے فوری طور پر 26 MNAs کی رکنیت 15 اجلاسوں کے لیے ملتوی کر دی۔ مریم نواز کی مینڈیٹ چوری سمیت دیگر چوریوں کے علاوہ پنجاب میں حالیہ کی گئی 10 خرب کی کرپشن پر پردہ پوشی کی بھرپور کوششیں جاری ہیں۔ اس کے لیے نئے قانون متعارف کیے جا رہے ہیں جو بیک ڈیٹس میں لاگو کیے جائیں گے تاکہ تمام کالے کارناموں کو قانونی تحفظ دیا جا سکے۔ لیکن سوال تو اب بھی یہی ہے کہ چوری کا حساب کب دیا جائے گا؟ مریم نواز پنجاب کے 10 خرب روپے کی کرپشن کا حساب دو۔ پنجاب اسمبلی میں آج مریم نواز کی موجودگی میں گلی گلی میں شور ہے، سارا ٹبر چور ہے کی زبردست نعرے بازی ہوئی۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔